पिंसोटा साहब, हम किस तरह के मुल्क में रह रहे हैं कि अदालत फैसला देती है, अमल दरामद नहीं होता। जहां से पाकिस्तान के दो ग्रुप्स थे टेररिस्ट्स के, जिन्होंने मैंने दिखाया था कि वो पुंछ से दाखिल होंगे और गालिबन राजौरी वगैरह में हमला करने का उनका इरादा है। अच्छा, शंघाई ताउन तंजीम में जो बिलावल भुट्टो साहब की शिरकत, फयाजुल हसन चौहान साहब बड़ी तनकीद का निशान करना चाहता हूँ। जो आपने चाइना वाली स्टेटमेंट की बात की है फॉरेन मिनिस्टर की, बड़ी ही इंपॉर्टेंट है। लास्ट टाइम चाइना ने पाकिस्तान के इंटरनल अफेयर्स में कोई इस लेवल पे बात की थी तो 1971 में की थी, और उस वक्त अच्छा, शंघाई ताउन तंजीम में जो बिलावल भुट्टो साहब की शिरकत, फयाजुल हसन चौहान साहब बड़ी तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है आपकी पार्टी की जानिब से। सोशल मीडिया पर जो पीटीआई के तमाम लोग हैं, जो आप लोगों के सपोर्टर्स हैं, बड़ी तनकीद कर रहे हैं, तो आप लोग क्यों नहीं ऑन करते हैं? बिलावल भुट्टो जो हैं वो पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी तो वहाँ पे कर नहीं रहे थे, वो पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा के तौर पे वहाँ पे गए थे और हर इशू पर उन्होंने खुलकर बात की है। आपने उनके इंटरव्यूज़ भी सुने होंगे। उन्होंने तसल्ली से पिंसोटा साहब, हम किस तरह के मुल्क में रह रहे हैं कि अदालत फैसला देती है, अमल दरामद नहीं होता। करना चाहता हूँ। जो आपने चाइना वाली स्टेटमेंट की बात की है फॉरेन मिनिस्टर की, बड़ी ही इंपॉर्टेंट है। लास्ट टाइम चाइना ने पाकिस्तान के इंटरनल अफेयर्स में कोई इस लेवल पे बात की थी तो 1971 में की थी, और उस वक्त के चाइनीज प्राइम मिनिस्टर ने हमें एडवाइस किया था कि ईस्ट पाकिस्तान में जो बांग्लादेश बन गया है, आप शरपसंदों में और अवाम में फ़र्क रखें वरना प्रॉब्लम होगा। फिर हमने नहीं रखा, वही हुआ। तो ये किसी चाइना जब इस तरह की बात करता है फॉर्मल लेवल पे, ये बहुत ही सिग्निफिकेंट है। और मालिक साहब, यहाँ पे कोई ये भी नहीं कहेगा उठ के कि मदाखलत है या साजिश है हमारे मामलात में। और चाइना बहुत मोहतात है इस तरह की बात करने में, इसलिए बड़े। और आज उन्होंने दो बातें की हैं। एक उन्होंने कहा कि आप आपस में करें, और दूसरा उन्होंने लिंक कर दिया है आपका मुस्तकबिल इसके साथ कि अगर चाइना के साथ आप इकोनॉमिक दबा के चीज़ें करना चाहते हैं तो ये आपको स्टेबिलिटी लानी होगी। और देखिए जो चाइना अब रोल प्ले कर रहा है, सऊदी अरेबिया ईरान में सुलह, अच्छा चाइना रशिया ताल्लुकात और बहुत डीप हो गए हैं। अफगानिस्तान में हमारे से ज़्यादा चाइना की चल रही है इस वक्त, उनकी सुनते हैं। और आज उनका वो स्टेटमेंट कि अफगानिस्तान की ज़मीन किसी के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी, किसी लिए, वो उनको भी पैगाम है और वो भी हमारे हक में है, बिकॉज हमें एक प्रॉब्लम आ रहा है। सो आई थिंक चाइना शहजाद वो तो होता नज़र नहीं आता। और मेरा ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट के पास भी एक बड़ा अच्छा मौका है अपने आप को भी इससे निकालने का, और दूसरों को भी। अगर ये बना बहुत बड़ा कोलैप्स हो जाएगा कि अगर सुप्रीम कोर्ट ने 14 मई की जिद लगा दी, कहा गया अदालत का काम फैसले देना है, उस पर अमल दरामद तो इदारों ने कराना होता है ना। और खास तौर पर जब स्टे ऑर्डर आया हुआ हो, उसके बाद क्या आपकी ब्यूरोक्रेसी या फिर सूबाई हुकूमत ये काम कर सकती है कि किसी का घर गिरा दे? आई एम टॉकिंग अबाउट शुएब शेख साहब हाउस। उसको बेनकाब करने के लिए और भारतीय सरकार को इंफॉर्मेशन देने के लिए बनाया है, ताकि इस जो है ये दहशतगर्दी का मुकाबला किया जा सके। हमारे सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन लोकल है, और लोकल इंफॉर्मेशन हमें दी जाती है दहशतगर्दों की मूवमेंट के बारे में। जैसा कि पहले भी मैंने अपने वीडियो में आपको वो जगह बताई थी जहां से पाकिस्तान के दो ग्रुप्स थे टेररिस्ट्स के, जिन्होंने मैंने दिखाया था कि वो पुंछ से दाखिल होंगे और गालिबन राजौरी वगैरह में हमला करने का उनका इरादा है। जाहिर है हमारे पास ड्रोन सर्वेलेंस टेक्नोलॉजी नहीं है, जिसकी वजह से हम पिन पॉइंट नहीं कर सकते, लेकिन हमने काफी हद तक जिन जगहों की निशानदेही की थी वहीं पे हमला हुआ था पिछले दिनों, जिसमें 5 भारतीय फौजी शहीद हुए थे। अब हमारे पास एक नई इंफॉर्मेशन आई है, और वो है इंफॉर्मेशन एक ताज़ा खबर आपसे शेयर करें कि इसराइली तैयारों ने गजा पर बमबारी की है। ये ताज़ा खबर सामने आई है, इसराइल की जानिब से गजा पर बमबारी की गई है। इसराइली तैयारों के ज़रिए गजा पर बमबारी की गई है, और इस हमले में जो अभी तक की इत्तलात हमें मौसूल हुई हैं उसमें 9 फ़लस्तीनी शहरी शहीद हो गए हैं। जानिब के 3 लीडर्स इसमें शामिल हैं, जो 9 फ़लस्तीनी शहरी शहीद हुए। उसमें पंजाब, ये पंजाब है पूरा, और इसमें आपको मैं दिखाता हूं, ये लाहौर है, यहाँ पे ये अमृतसर है, ये गुजरांवाला है, ये कसूर है, और ये यहाँ पे नाजरीन जो जीटी रोड है, इस पर यहाँ एक इलाका है जिसका नाम है मुरीद के, जहाँ पे आपको याद होगा हाफिज सईद के जमात-उद-दावा का हेडक्वार्टर था।
اور گورنمنٹ نے یہ پاکستان گورنمنٹ نے یہ کلیم کیا تھا کہ حافظ سعید کو 11 سال کی سزا دے کے جیل میں بند کیا اور جماعت الدعویٰ کا جو آفس ہے ہیڈ کوارٹر ہے وہ بند کر دیا گیا. لیکن ناظرین اسی جگہ پہ اسی ہیڈ کوارٹر میں ایک نئی پلاننگ کی گئی ہے اور وہ پلاننگ یہ ہے کہ جو جموں کشمیر سے تعلق رکھنے والے پولیس کے آفیسرز ہیں ان کے اور جو دلی میں رہتے ہیں ان کے گھروں اور ان کے دفتروں پہ حملے کیے جائیں گے آنے والے دنوں میں. یہ پلاننگ ہے, یہ بریکنگ نیوز ہے جو ہمیں ملی ہے اور ہم وار روم سے اس کو مانیٹر کر رہے ہیں. لیکن جیسا میں نے عرض کیا ہمارے پاس بڑی جو انٹیل گیدرنگ کی ڈیوائسز ہیں یا جو ٹیکنالوجی ہے وہ نہیں ہے اور ہم آن گراؤنڈ یا انٹرنل سورسز جو ہے ان سے ہم انفارمیشن گیدر کرتے ہیں. اس وقت جو ہے یہاں پہ مریدکے میں یہ پلاننگ کی گئی ہے کہ جموں کشمیر سے تعلق رکھنے والے جو پولیس آفیسرز دلی میں ہیں ان کے گھروں پر یا ان کے آفیسز پر حملہ کیا جائے گا. ابھی ہم وثوق سے یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ گھروں پہ کیا جائے گا یا دفتروں پہ کیا جائے گا یا دونوں جگہوں پہ کیا جائے گا, لیکن یہ ٹیررسٹ پلان جو ہے پاکستان کا ایک گھنونا ٹیررسٹ پلان تیار کیا گیا ہے مریدکے میں اور یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے 2008 میں ممبئی حملے کیے تھے. اس کے علاوہ ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں آج ہم نے ریڈیو ہمالیہ میں بھی رپورٹ کیا ہے کہ پاکستان کی جو پاکستانی قبضے والے جموں کشمیر کی سرکار ہے اور اس کا جو صدر ہے بیرسٹر سلطان محمود, اس نے اور آل پارٹیز حریت کانفرنس کی لیڈرشپ نے جو سری نگر میں ہیں اور کچھ ان کے لوگ پاکستان میں ہیں چھپے ہوئے, انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ نیو یارک میں, واشنگٹن میں, لندن میں, جنیوا میں اور دوسرے یورپین جو کیپٹلز ہیں وہاں پہ G20 کو لے کر زبردست قسم کے جو ہے یہ پروٹیسٹ کریں گے انڈیا کے خلاف, جس کی فنڈنگ جو ہے وہ ISI مبینہ طور پر کر رہی ہے اور مبینہ طور پر وہ فنڈنگ جو ہے ان مختلف ملکوں کی ایمبیسیوں میں پہنچے گی, جہاں سے پھر مبینہ طور پر ان کو مختلف مسجدوں کے اماموں کے ذریعے تقسیم کیا جائے گا کوچز کا کرایہ دینے کے لیے اور جو لاجسٹکس ہے اس کو اور کیٹرنگ کے اخراجات پورے کرنے کے لیے. اس کے علاوہ ناظرین یہ جو ان ملکوں میں پاکستان کے جو سو کالڈ ایکٹیوسٹ بیٹھے ہوئے ہیں جو کشمیر کا چورن بیچتے ہیں اور ان کو بھی موبلائز کیا جا رہا ہے G20 کے خلاف. تو یہ ایک پورا جو ہے سینیریو اس وقت سامنے آ رہا ہے اور جیسا میں نے عرض کیا یہ وار روم ہے تو وار فوٹنگ کے اوپر اس کا کاؤنٹر ہونا چاہیے اور ہم ہر طرح سے جو ہے وہ بھارتی سرکار کے ساتھ اور بھی انٹیلیجنس انفارمیشن شیئر کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہے. تھینک یو ویری مچ. جواب سنیے گا. پچھلے 1.5 سال سے انڈیا پاکستان کے اندر ایشیا کپ نہ کروانے کا تہیہ کر چکا ہے. اوپنلی بلنٹلی اس نے انٹرنیشنل لیول پہ ICC میں بھی اور تمام جتنے ممالک ہیں جہاں کرکٹ کھیلی جاتی ہے ان کو کلیئر کٹ میسج دے دیا کہ ہم پاکستان کے اندر اگر ایشیا کپ ہوگا تو انڈیا کی کرکٹ ٹیم نہیں جائے گی, ہم ایشیا کپ پاکستان نہیں ہونے دیں گے. لیکن بلاول زرداری تو وزیر سیر و تفریح ہے, اس نے تو پچھلے 365 دنوں کے اندر 250 دن جو ہے نا سیر و تفریح میں گزارے ہیں. وہ تو اس طرح بلانے پہ بھاگا گیا انڈیا جیسے ایک گدھا اور کھوتا ہوتا ہے نا, اس کے اوپر جب اینٹیں یا اس کے اوپر بجری یا ریت لا دو نا تو وہ گدھا مالک کے بتائے بغیر ہی منزل کی طرف جو ہے وہ بھاگنا شروع کر دیتا ہے ہناتے ہوئے. اس نے تو اس گدھے کی طرح بلاول بھاگا انڈیا گیا ہے کہ جب انڈیا اوپنلی کہہ رہا ہے کہ ہم ایشیا کپ نہیں ہونے دیں گے. اس نے آج بھی کہا, اس نے کل بھی کہا, اس نے پرسوں بھی اس کی جناب بھارتی کرکٹ بورڈ نے اوپنلی کہا کہ ہم ایشیا کپ پاکستان کے اندر نہیں ہونے دیں گے. دوسرا جو اس وقت ریجنل پوزیشن تھی ایشیا کپ سے لے کے اور بہت سے ایشوز پہ, یہ کوئی اتنا امپورٹنٹ جناب کانفرنس نہیں تھی. اس پہ آپ اپنے جناب جو آپ کے وزیر خارجہ کے نیچے جو آپ کی ہنا ربانی کھر صاحبہ تھی, آپ ان کو بھی بھیج سکتے تھے. آپ جو ہے وہ ویڈیو لنک کے ذریعے سے 14 مہینوں سے جو کچھ ہو رہا ہے, نہ اس ملک کے اندر آئین ہے, نہ اس ملک کے اندر قانون ہے, نہ اس ملک کے اندر سپریم کورٹ ہے, نہ اس ملک کے اندر آئین کی رٹ ہے, نہ اس ملک کے اندر چیف جسٹس کی رٹ ہے. اگر خدا نخواستہ 14 مئی کو الیکشن نہ ہوا تو ڈاکٹر فضا صاحبہ ایک بات ذہن میں رکھ لیں, پاکستان انٹرنیشنل لیول پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ بنانا ریاست ڈکلیئر ہو سکتا ہے.